This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volca Foods International. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मक्स न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद हैदर रज़ा और मैं हूं नासिर अब्बास। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। सेनेट इजलास के दौरान सेनेट इंतखाबात के तरीक़ाकार में तब्दीली से मुतालिक सदारती ऑर्डिनेंस पर बहस हुई, जिसमें हुकूमती और अपोजिशन की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए गए और हुकूमत और अपोजिशन अरकान के दरमियान हंगामा आराई हुई, जबकि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के मुआख़ज़े की भी आवाज़ें उठने लगीं। चेयरमैन सादिक संजरानी की सरबराही में सेनेट का इजलास हुआ, जिसमें सेनेट इंतखाबात के हवाले से जारी ऑर्डिनेंस पर बहस की गई। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बाबर अवान ने कहा कि आइन में लिखा गया है कि हालात के तनाजुर में ऑर्डिनेंस जारी किया जा सकता है। ऑर्डिनेंस जारी करने वाले आरिफ अलवी पहले सदर नहीं, ऑर्डिनेंस की एक तारीख है। दौरे आमरीत में जो ऑर्डिनेंस जारी हुए उनको भी आइन तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। बाबर अवान ने कहा, 100 बार भी सदर के खिलाफ मुआख़ज़े के लिए तहरीकें लाएं, हम सामना करेंगे और इसे नाकाम करेंगे। अमेरिका में तहरीक 2 बार आई और नाकाम हुई। पीपी की सेनेटर सिसी पलोज ने कहा कि पीटीआई शुरू से ही असल मामलों पर भागती आई है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये हुकूमत ऑर्डिनेंस की फैक्ट्री है। सदर के मुआख़ज़े का मतलब दुरुस्त फैसला है। पीपल्स पार्टी की सेनेटर रज़ा रब्बानी ने कहा है कि ऑर्डिनेंस का इजरा बदनीयती पर मबनी है। सदर ने आईनी खिलाफ वर्जी करते हुए सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया। हुकूमत ने सेनेट इंतखाबात का मजाक बना दिया है। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के सेनेटर जहांज़ेब जमालुद्दीनी ने कहा कि आइन में तरमीम का हक सिर्फ पार्लिमान के पास है, हम ऑर्डिनेंस को मुस्तरद करते हैं। इस मौके पर वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा कि मुल्क को सबसे ज्यादा नुकसान करप्शन ने पहुंचाया है। सेनेट के इलेक्शन में खरीदो फरोख्त होती है। माजी में सेनेट इलेक्शन में पैसे का लेन देन, हॉर्स ट्रेडिंग लाजमी और मजलूम बन गई है। हमारी क़यादत ने जहाद शुरू किया कि मुल्क को करप्शन से पाक किया जाए, लेकिन ये लोग सियासत में दौलत और धौंस को लाए हैं। पैसे को खुदा ना बनाए, मेरिट को अपनाएं। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा कि इस ऑर्डिनेंस के अजरा में सदर के मुआख़ज़े की बात दुरुस्त है। अगर इस तरह ऑर्डिनेंस ही जारी होना है तो पार्लियामेंट को ताला लगा दो। रिटर्निंग अफसर ने NA 75 डस्का के इंतखाबी नताइज रोक दिए। हतमी नतीजे का ऐलान इलेक्शन कमीशन करेगा। 23 पोलिंग स्टेशन का नतीजा ताख़ीर का शिकार रहा। 337 पोलिंग स्टेशन के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक नून लीग की नौशीन इफ्तिखार को तहरीक इंसाफ के अली अजद मलही पर बरतरी हासिल है। मुस्लिम लीग नून की NA 75 से उम्मीदवार नौशीन इफ्तिखार ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दरख्वास्त दी, जिसमें उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि इंतखाबात में 23 पोलिंग स्टेशनों का अमला इंतखाबी नताइज समेत गायब है। अब तक 335 स्टेशनों के नताइज मुरतब किए गए हैं। रिटर्निंग अफसर ने प्रिजाइडिंग अफसर और अमले की बाजियाबी पर बेबसी का इजहार किया। नौशीन इफ्तिखार ने दरख्वास्त में कहा कि मिसिंग नताइज के हवाले से शकूक व शुबात पाए जाते हैं। मुतल्लिका पोलिंग स्टेशनों के नताइज मुअत्तल करके फॉरेंसिक ऑडिट करवाया जाए। इलेक्शन कमीशन की तरफ से सूरत हाल के जायजा तक नतीजा रोक दिया जाए। मज़कूरा 23 पोलिंग स्टेशनों डस्का सिटी के 36 पोलिंग स्टेशनों में दोबारा इंतखाबात करवाए जाएं। वाज़ेह रहे कि एक पोलिंग स्टेशन पर झगड़े के बाद फायरिंग से 2 अफराद जहाँबाग और 10 जख्मी हो गए थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने FBR को अहदाफ हासिल करने पर खराज तहसीन पेश किया। ट्विटर पर अपनी ट्वीट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इंसदाद स्मगलिंग और टैक्सों की पड़ताल और तामील के बाद में बेखौफ इक़दाम के जरिए 7 माह के महसूलाती अहदाफ हासिल करने पर FBR के ज़मीनी अमले को सराहता हूँ। इनका फर्ज है कि वो पूरी दयानतदारी और साबित कदमी से अपने फ़राइज़ को सरअंजाम देते रहें। वज़ीर आज़म ने कहा कि इसी तरह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से आरास्ता ट्रांसफॉर्मेशन प्लान और जदीद तरीन ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम हासिल करने पर मैं FBR सदर दफ्तर की टीम को भी शाबाश देता हूँ। जुलाई 2021 में पूरी फालियत के बाद इससे अरबों रुपए की इजाफी महासिल मुयस्सर होंगे।
جال سازی کا خاتمہ ہوگا اور قانون کے نفاذ کی راہ ہموار ہوگی۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں سینٹ الیکشن، سیاسی صورتحال اور لانگ مارچ پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آصف علی زرداری نے اپنے سینٹ امیدوار یوسف رضا گیلانی کی بھی میاں نواز شریف سے بات کروائی، جبکہ نواز شریف نے سینٹ الیکشن میں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ پاکستان سپر لیگ کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ پی ایس ایل کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب کراچی میں ہوئی، جس میں ملک کے نامور فنکاروں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ اس سے قبل پاکستان کرکٹ بورڈ نے پاکستان سپر لیگ کے سیزن 6 کی ٹرافی کی تصاویر جاری کر دی ہیں۔ پی ایس ایل کی انتہائی خوبصورت ٹرافی کی تصاویر افتتاحی تقریب سے چند گھنٹے قبل جاری کی گئی، جنہیں خوب پسند کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف پی ایس ایل 6 میں شریک کرکٹر کے کورونا میں مبتلا ہونے کے بعد ہنگامی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے چھٹے ایڈیشن میں شامل ایک کھلاڑی کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا، جس کے بعد ہنگامی صورتحال پیدا ہو گئی ہے اور غیر ملکی کھلاڑیوں کے تحفظات کے پیش نظر بایو سیکیور ببل میں موجود تمام کھلاڑیوں اور آفیشلز کو فوری طور پر کورونا ٹیسٹ لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس سے قبل کورونا کا شکار کھلاڑی کو علامات ظاہر ہونے پر قرنطینہ کیا گیا تھا، جس کے بعد ان کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے۔ جنوبی پنجاب اسکواش لیگ اور بلوچستان انٹرنیشنل اسکواش لیگ کے فائنل مقابلے رنگا رنگ تقریب کے ساتھ ختم ہو گئے۔ جیتنے والے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ ہمارے نمائندے عمران شہزاد کے مطابق اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے انٹرنیشنل کھلاڑی مصطفیٰ اصل اور محمد شور باغی نے کہا کہ ہمیں پاکستان آ کر بہت خوشی ہوئی۔ پاکستان پرامن ملک ہے، جبکہ ملتان کے عوام مہمان نواز ہیں۔ ملتان تاریخی شہر ہے اور تاریخی مقامات کا دورہ یادگار رہا۔ دوبارہ کسی ایونٹ کی دعوت ملی تو ضرور شرکت کریں گے۔ دوسری طرف اختتامی تقریب میں شاندار آتش بازی اور محفل موسیقی اہتمام کیا گیا۔ آخری دن فیملیز کی کثیر تعداد شریک ہوئی اور فائنل میچز اور موسیقی سے خوب لطف اندوز ہوئی۔ اس موقع پر انہوں نے اپنی گفتگو میں کہا کہ ایسے معیاری ایونٹس یادگار ہیں۔ کورونا کے آنے کے بعد سے زندگی میں ایک جمود سا آ گیا تھا، اس ایونٹ نے اس جمود کو توڑا ہے۔ اس موقع پر مکس نیوز اور بدلتا زمانہ سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے ہمارے انتظامات میں کوئی خامی نہیں تھی، یہ سب ٹیم ورک کا نتیجہ ہے۔ میری کوشش ہے کہ میں کچھ ایسا کر جاؤں کہ ملتان کے عوام انہیں یاد رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی بھرپور کوشش ہوگی کہ ایسے ایونٹس ہوتے رہیں۔ 100 سالہ تاریخی ایمرسن کالج ملتان کو یونیورسٹی بنانے کے خلاف اساتذہ اور طلباء سڑکوں پر آ گئے۔ ہمارے نمائندے مہر اصغر شاہی کے مطابق کالج کے طلباء اور اساتذہ نے کالج کے مین گیٹ کے سامنے دھرنا دیا۔ پروفیسر رہنماؤں نے نمائندہ بدلتا زمانہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی کالج کو بغیر قانون سازی کے ختم کرنا غیر قانونی ہے۔ ملتان کی نمائندوں کی خاموشی سمجھ سے بالاتر ہے۔ 8000 طلبہ کا تعلیمی نقصان ہوگا۔ پہلے بی ایس کا کورس 6000 میں مکمل ہو جاتا تھا، اب 3 لاکھ میں مکمل ہوگا، جو کہ غریب طلبہ پر ظلم ہے۔ حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے، ورنہ احتجاج کا دائرہ پورے پنجاب میں پھیل جائے گا۔ احتجاج میں پروفیسر عبدالغنی نیازی، پروفیسر صغیر قریشی، جنرل سیکرٹری پنجاب پروفیسر اینڈ لیکچرار ایسوسی ایشن ملتان ڈویژن پروفیسر شفقت عباس، پروفیسر طارق بلوچ صدر اتحاد اساتذہ، پروفیسر حماد بخاری، پروفیسر شکیل صدیقی، پروفیسر منظور احمد، پروفیسر سلیم ایوان، پروفیسر بشرا آصف، پروفیسر رخسانہ قمر، پروفیسر رابعہ اسلم، پروفیسر سعیدہ بانو بھی شریک تھے۔ چیئرمین پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل ڈاکٹر عظیم خان نے ڈیرہ مہر ظفر سیال پر پیاز کا بیج کاشت کرنے والی مشین کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہماری جدید مشینوں سے کسانوں کی آمدنی 4 سے 5 گنا بڑھ جاتی ہے۔ دور دراز علاقوں کے کاشتکاروں کا بھی حق ہے کہ وہ جدید مشینوں سے فائدہ اٹھائیں۔ بند بوسن سے ہمارے نمائندے ماہر اصغر شاہی کے مطابق ڈاکٹر عظیم خان نے کہا کہ ہم اس علاقے میں باغات اور پودوں پر بھی جدید ریسرچ کریں گے۔ تقریب سے سید شمیع السبتین ڈی جی نیشنل ایگریکلچر ریسرچ سینٹر اسلام آباد، ڈاکٹر حفیظ سلطان محمود ڈائریکٹر ایگریکلچر اسلام آباد، ڈاکٹر ہدایت اللہ ڈائریکٹر ہارٹیکلچر نے بھی خطاب کیا۔ تقریب میں پاکستان ایگریکلچر ریسرچ اینڈ ٹریننگ اسٹیشن BZU ملتان سے ڈائریکٹر ممتاز حسین اور محمد آصف سلیمی نے بھی شرکت کی۔
गढ़ा मोड़ में तेज रफ्तार वैगन उलट गई, जिसके नतीजे में 2 अफराद जाँ बहक और 13 अफराद जख्मी हो गए। हमारे नुमाइंदे नसीम शहजाद के मुताबिक रेस्क्यू हुकाम ने बताया है कि हादसे में जाँ बहक होने वालों में एक खातून भी शामिल है। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि 6 मुसाफिरों को मौका पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद देकर घर भिजवा दिया गया, जबकि 7 शदीद जख्मियों को हालत नाजुक होने के पेश नजर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। करोला आलीसन में असिस्टेंट कमिश्नर यासिर रिजवान ने 96 TDA में 4 करोड़ रुपए मालियत की अराजी वागजार करा ली। हमारे नुमाइंदे डॉक्टर शहजाद अली रजा के मुताबिक सरकारी अराजी मुतलका महकमों के हवाले कर दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना है कि कब्जा माफिया के खिलाफ मजीद कार्रवाइयां जारी हैं। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट। अल्लाह हाफिज। This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volca Foods International.